दोस्तों, पाकिस्तान यानी कि पुर्किस्तान रिकॉर्ड्स खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। कोई भी इनका रास्ता नहीं रोक सकता है भाई। ये अनोखी कौम है। अब गल्फ कंट्री ने 21,951 पाकिस्तानी बेकारियों को डिपोर्ट किया। भाई कह दिया कि आप लोग यहाँ पर आ रहे हो हज और उम्रे के नाम पर और मांग रहे हो भीख, जो दे उसका भी भला, जो ना दे उसका भी भला। ये टैग है इनका। पीएम भीख मांग रहा है तो इनके लोग तो मांगेंगे। और इस बेकारियों में सिर्फ आवाम नहीं, इसमें पाकिस्तानी आर्मी के लोग भी थे। पाकिस्तान के आर्मी के लोग भी वहां पर गए थे भीख मांगने के लिए। और सऊदी ने कह दिया कि भाई ये क्या हो रहा है, हमारा हुआ है डिफेंस डील और आप आर्मी को भीख मांगने के लिए सेंड कर रहे हो यहां पर। इसलिए सऊदी सबसे पहले नंबर पर आता है कि 15,500 पाकिस्तानी बेकारियों को वहां से डिपोर्ट किया। भाई ना कोई बोर्डिंग पास, कुछ भी नहीं, ऐसे ही एयरप्लेन में डालो और कह दो कि बाय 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 बाय। अब ये बेकारी वहां पर जो फ्लाइट में थे एक दूसरे से भीख मांग रहे थे, एक दूसरे को कह देते कि दे दो भाई, हमको इतनी बीमारी लग गई है कि कहीं पर भी हम नहीं रुक सकते। अगर जेल में हो, अगर फ्लाइट में हो, अगर सऊदी में हो, पाकिस्तान में हो, तुर्की में हो, भाई हांगकांग, जहां पर भी हम जाए हम वहां पर मांगेंगे भीख। क्योंकि ये तो जापान में भी मांगते हैं, ये प्लेन में भी मांगते हैं। ये लोगों को कुरान शरीफ, कुरान पाक का नुस्खा देकर कहते हैं कि भीख दे दो। ये इस तरह के बेकार लोग हैं। और यहां पर बात नहीं रुकती, ये सिर्फ सऊदी नहीं, फिर दुबई, यूएई ने भी कह दिया कि भाई हम भी रुकने वाले नहीं है। उसका ये जो नंबर है वो भी 3,000 से ऊपर। ओमान, कुवैत, कतर, कहां पर पाकिस्तानियों आपको जलालत नहीं मिली, कहां पर आप जलील नहीं हुए हो। हर एक जगह में आपको इसी तरह ही जलालत मिलती है, हर एक जगह में। ये हो रहा है पाकिस्तान के साथ। क्रिकेट में तो रिकॉर्ड्स पर रिकॉर्ड्स बना रहे हैं, टेस्ट के मैच को 2-3 दिनों में फारिग कर रहे हैं। वहां पर हॉकी में वर्ल्ड कप से बाहर, यहां पर रिकॉर्ड्स पर रिकॉर्ड बेकारियों का। ये खुद ही पाकिस्तान का न्यूज कह रहा है भाई। अगर कोई और कह दे तो कह दे कि साजिश हो रही है। पाकिस्तानी तो इसमें बहुत ज्यादा तेज है भाई, कह दे कि साजिश हो रही है, कोई साजिश कर रहा है, हमारा नाम बदनाम कर रहा है। अबे भाई किसी का नाम तो होना चाहिए कि उसको हम बदनाम करें। कहते हैं कि हमें जलील कर रहे हैं, कोई किसी का इज्जत तो हो। आपका इज्जत ही नहीं है तो आपको किस तरह कौन जलील करेगा? किस में इतनी हिम्मत है कि आपको जलील करे? आप खुद ही आते हो हाजिरी लगाने और अपने आप को जलील करने में नंबर 1 हो। नंबर 1 आर्मी जो सऊदी को कभी कह रहे थे कि मून पर जाएंगे, कभी डिफेंस डील की बात हो रही थी। अब सऊदी ने कह दिया कि भाई ये बातें छोड़ो, ये जो सब आप कह रहे थे, ये चूना लगा रहे थे। यहां पर आपका पीएम आ रहा है कटोरा लेकर, आपका आसिम आ रहा है केथ मार्शल कटोरा लेकर, आपके क्रिकेटर्स कटोरा लेकर आते हैं। तो यहां पर आपके आवाम, जिसमें आपकी आर्मी के लोग हैं, वो भी कटोरा लेकर यहां पर पहुंचते हैं। और आप हमसे गिला और शिकवा इसलिए रख रहे हो कि हम पाकिस्तानियों को डिपोर्ट कर रहे हैं। पाकिस्तानियों का बहुत बड़ा गिला है। अभी रिसेंटली जब दुबई, यूएई ने पैसे मांगे पाकिस्तान से, अपने पैसे, तो उसका जवाब यही आ गया सामने से कि भाई ना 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 ना, हमसे क्यों पैसा ले रहे हो, हम भी मुसलमान, आप भी मुसलमान। अब वही नारा लगा रहे हैं कि भाई सऊदी भी मुसलमान, हम भी मुसलमान, यूएई भी मुसलमान, हम भी मुसलमान, कुवैत भी मुसलमान, हम भी मुसलमान, कतर भी मुसलमान, हम भी मुसलमान, ओमान भी मुसलमान, हम भी मुसलमान। अबे पाकिस्तानियों पर क्यों हमको तका दिया भाई? इतने नाम हैं, इतने देशों ने आपको कह दिया कि भाई आप मुसलमान के नाम पर कंजर हो, आप सिर्फ और सिर्फ खंजर थे, कंजर हो और खंजर ही रहोगे। इस कंजरों ने जिस तरह गंद मचाया है दुनिया में, जहां पर भी जाओ भाई या दहशतगर्दी करो या ही भीख मांगो। कब तक चलेगा? अरब का शेख बोली कि भाई अब हमसे नहीं होती और ना ही हम देंगे भीख, क्योंकि हम ज़कात के मामले में सब कुछ तो पाकिस्तान बेच रहे हैं। आप लोगों को पता हो या नहीं, लेकिन ये जो बड़ा ईद होता है, ईद कुर्बान, यहां पर बहुत ज्यादा गोश्त जाता है पाकिस्तान, वो भी ज़कात के नाम पर।
بہت زیادہ بیچتے ہیں سعودی، اور اب ملنے والا ہے یہ سعودی کو۔ سعودی نے ہر ایک جگہ میں ان لوگوں کو سپورٹ کیا، اس کو پیسے دی، اس کو کہہ دیا کہ جو بھی چاہیے آپ کو دیں گے، قرضہ دے دیا، یو اے ای پیسے مانگ رہے تھے، سعودی نے کہہ دیا کہ ہم دیں گے، پھر بھی یہ لوگ نہیں سدھرتے، سدھرنے کا نام ہی نہیں لے رہے ہیں یہ لوگ، اور نہ ہی سدھریں گے۔ یہ اب بھی جا کر وہاں پر ایئرپورٹ سے پھر سے ٹرائی کریں گے کہ واپس آ جائے۔ اور وہاں پر پاکستان ایئرپورٹ میں کیا اناؤنسمنٹ ہو رہی تھی کہ بھائی سب لیڈیز اینڈ جینٹلز مین ہوشیار رہے کہ یہاں پر اب آنے والے ہیں ہمارے نیشنل ٹیگ والے، وہ نیشنل پراؤڈ، ہمارے نیشنل پراؤڈ بیکاری آ رہے ہیں سعودی سے، بیکاری آ رہے ہیں یو اے ای سے، اس کا سواگت کرے، کیونکہ وہ الگ سے لوگ ہیں۔ اور یہ لوگ صرف بیک مانگتے تو ہے بیک، لیکن بیک کے ساتھ یہ ایک اور انوکھا کام بھی کرتے ہیں، چوری جہاں پر بھی ہاتھ لگ جائے اس کا کچھ نہ کچھ تو وہاں پر چوری کرتے ہیں۔ یہ تو ہم مذاق نہیں کر رہے تھے، جب چیمپئنز ٹرافی غلطی سے پاکستان میں ہو رہی تھی تو ہم کہہ رہے تھے کہ اپنے سامان کو سنبھال کر رکھ، جو پلیئرز جا رہے تھے ہم تو، یہ تو ہمارا مذاق نہیں تھا کہ ہم کہہ رہے تھے کہ آپ جا رہے ہو اپنے سامان کو سنبھال کر رکھ، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ نیوزی لینڈ کے پلیئروں کے ساتھ چوری ہو گئی، آسٹریلیا کے پلیئروں کے ساتھ چوری ہو گئی، انگلینڈ کے پلیئروں کے ساتھ چوری ہو گئی۔ چوری بھی کرو، بیک بھی مانگو، اور پھر بھی بعد میں اگر کوئی آپ کو کہہ دے، آپ کو ذلیل کرے، تو 80 بھی مسلمان تو 80 بھی مسلمان کا لائن تو ہے، وہ تو چلے گا، وہ تو کہیں نہ کہیں پر بیکاری یوز کریں گے اور وہ کرتے جائیں گے، اس کو کوئی بھی روکنے والا نہیں ہے اور نہ ہی روک سکے گا، کیونکہ پاکستانیوں کا یہی نیشنل ٹیگ ہے۔ اب کیا ہوگا آنے والے وقتوں میں؟ آنے والے وقتوں میں یہی کہیں گے کہ بھائی یہ تو سارے افواہ تھی، وہ 21,951 وہ بیکاری نہیں تھے، اس میں بیکاری بہت زیادہ کم تھے، اس میں تو اس طرح کے لوگ تھے جو اللیگل گئے تھے، اس طرح کے لوگ تھے کہ وہاں پر اچھا پاکستان میں ملتی ہے ٹیبلٹ کھے کے نام پر ایک نشے کی دوا، وہ پاکستان بار بار افغانستان بھی بیچ رہا تھا، اب تو طالبان گورنمنٹ نے اس کو سٹاپ کیا۔ سعودی میں کئی بار یہ لوگ پکڑے گئے ہیں کہ وہاں پر نشے کی گولیاں، نشے کی دوا یہ بلیک میں بیچ رہے ہیں اور وہاں پر لوگوں کو نشے میں مبتلا کر رہے ہیں، خود تو بیکاری ہے، یہ کام بھی کر رہے ہیں۔ وہاں پر اپنے جسم فروشی کی تو الگ سی سین ہے، وہ تو ہیرا منڈی سے شروع، اور دبئی میں ہر ایک جگہ میں، ٹرکی میں بھی اب اس لوگوں نے سٹارٹ کی ہے، ہر ایک جگہ میں وہ الگ سی بات ہے۔ چائنا کو فری میں اپنے بہنوں اور ماؤں کو دینا، وہ بھی ان لوگوں کا ایک ٹرینڈ ہے۔ وہاں پر ان لوگوں کے لیے گوشت، گدے کا گوشت بناؤ، گدے کا گوشت بیچو، گدے کا بزنس کرو چائنا کے ساتھ۔ ابے چائنا نے اتنا انویسٹ کیا ہے، آپ بیچ رہے ہو ان پر یا بزنس کر رہے ہو گدے کا گوشت۔ سعودی نے آپ کو اتنے پیسے دی، اتنا آپ کو للو پلو کی طرح پالا پوسا، اور پھر کیا کر رہے ہو آپ بیچ رہے ہو یہاں سے بیکاری۔ پاکستان کی ساری یہ جو سسٹم ہے، اس بیکاریوں کے ساتھ ان کا کنیکشن ہے، یہ سپورٹ ہوتے ہیں۔ پاکستان کے جو پارلیمنٹ کے نام پر لوگ بیٹھے ہیں، وہ جو صرف بیٹھے ہیں نام پر، وہ گدے سپورٹ کر رہے ہیں اس طرح کے لوگوں کو، سڑکوں سے اس کو اٹھا کر اس کو کہتے ہیں کہ ویزا لگائیں گے، پاسپورٹ بنائیں گے، آپ جاؤ وہاں پر مانگو بیک۔ یہ ٹرینڈ اور یہ سسٹم جب تک پاکستان رہے گا یہ بار بار کرتے جائیں گے۔ آج 21,951 رپورٹ کی ہے، 1 سال 2 سال بعد ہم سنیں گے کہ 50,000 اور بیکاری بھی پاکستان سے پہنچ گئے ہیں سعودی۔ یہ بات کبھی بھی سٹاپ نہیں ہوگی اور یہ سٹاپ نہیں ہونے والی ہے۔ تو دوستو، بیکاریوں کے بارے میں لکھ دو، ان کے بھیک مانگنے کا سسٹم، ان کے بھیک مانگنے کا طریقہ، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کتنے پاکستانی آرمی والے تھے ان میں اور کتنے عوام؟ تو یہ آپ پر جوڑتے ہیں، کمنٹ لکھنا مت بھولیو، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ لاسٹ میں کہیں گے جے ہند جے افغانستان۔